सिंह अंदाज में श्रीलंका ने हरा दिया है इंडिया को और इस ग्रुप की पोजीशन बहुत ही इंटरेस्टिंग हो गई है। और इंटरेस्टिंग यह है कि अगर पाकिस्तान को आगे जाना है तो पाकिस्तान को अब हर सूरत में श्रीलंका को अगला मैच हराना पड़ेगा और बहुत ज्यादा बेहतर हो जाएगा अगर साउथ अफ्रीका इंडिया को हरा दे तो फिर 4-4 पॉइंट्स के साथ दोनों बहुत आसानी से आगे क्वालिफाई कर जाएंगे। अगर इंडिया को आगे सेमीफाइनल में जाना है तो साउथ अफ्रीका को हराना पड़ेगा, साउथ अफ्रीका को सेमीफाइनल में जाना है तो इंडिया को हराना पड़ेगा, श्रीलंका को अगर सेमीफाइनल में जाना है तो उसे पाकिस्तान को हराना पड़ेगा और अगर पाकिस्तान को सेमीफाइनल में जाना है तो फिर श्रीलंका को हराना पड़ेगा। मुकम्मल तौर पर एक नॉकआउट ग्रुप हो गया है। जो अगले मैचेस इन चारों टीमों के हैं ये नॉकआउट मैचेस होंगे। ग्रुप इस वक्त मुकम्मल तौर पर ओपन है। एक मैचेस ये सारी टीमें 2-2 मैचेस खेलने के बावजूद श्रीलंका ने जो आज परफॉर्मेंस दी है ये क्या एक्सपेक्ट की जा रही थी और एक बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंस दी। सिकंदर बख्श साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ये पाकिस्तान की कारकर्दगी की भी आपसे बात करेंगे। ये जो श्रीलंका ने कारकर्दगी दिखाई है इस हवाले से आप क्या कहेंगे? 322 रन चेज कर लिए हैं, भारत हार जाएगा? उनकी तो बॉलिंग भी बड़ी अच्छी हो गई आजकल, आपके लिए सरप्राइज है? नहीं, बिल्कुल नहीं है शाहजेब। अगर आप प्रोग्राम कर रहे थे मेरे साथ काकरा, आपको अगर याद हो तो मैंने इस पर क्या कहा था कि इनकी जो बॉलिंग है इंडिया की ये 300 रन करा देती है, तो ये 300 रन उन्होंने फिर करवा दिए। अगर मैंने आपको रेफरेंस भी दिया था कि जो इंग्लैंड के जो 2 मैचेस हैं। हेलो सर, आवाज आ रही है? हाँ, अब आ रही है, पहले भी आ रही थी। जी, मुझे बताइएगा कि क्या कहेंगे आप इस मैच के हवाले से? शाहजेब, अगर आपको याद हो कि जब हम प्रोग्राम टाकरा कर रहे थे तो उस वक्त मैंने आपसे क्या कहा था कि ये इंडिया की बॉलिंग हमेशा रन लीक करती है। इन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ भी 300 रन करवा दिए थे। वो हमारे बैट्समैन है, पता नहीं उनको क्या हो जाता है, इनके बॉलर्स को देख करके उनके बल्ले नहीं चलते, वरना हर एक ने इनकी पिटाई की हुई है। इंग्लैंड ने 3 दफा जो है इनके ऊपर 300 रन किए हुए, आज श्रीलंका ने कर दिए। तो इंडिया की बॉलिंग जो है नाम बड़े हैं मगर ये रन बहुत देते हैं, इनकी पिटाइयां बहुत होती हैं। और ये मुझे बड़ी खुशी हुई है कि ये मैच जीतने से ये हो गया कि बिल्कुल नॉकआउट बेसिस पे काइंड ऑफ अ क्वार्टर फाइनल नाउ, कि जो जीतेगा वो अपने अगले सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएगा। तो बहुत खुल गया है ये राउंड और ये बहुत मजेदार हो गया। मगर जिस तरह श्रीलंका ने खेला है, क्योंकि कल जब पाकिस्तान ने साउथ अफ्रीका को हराया तो बड़ी तवक्को थी कि श्रीलंका को हराने में पाकिस्तान कामयाब हो सकता है। ये तो एक कन्विंसिंग ऐसा भी नहीं हुआ कि उन्होंने बहुत क्लोज खेला हो। ये तो लगता है कि 350 भी भारत ने किए होते तो ये वो भी चेस करने जा रहे थे, विकेटें बचा के रखी, रन रेट मेंटेन करके रखा। ये तो भारत के अंदाज में, ऑस्ट्रेलिया के अंदाज में हराया है श्रीलंका ने। ये तो बड़ी तगड़ी टीम नजर आई है, बहुत ही जबरदस्त। और मेरे ख्याल से पाकिस्तान को बहुत टफ टाइम देंगे ये, और उनका कॉन्फिडेंस लेवल हाई हो चुका होगा। पाकिस्तान देखें हम जीत तो गए मगर हमने कोई ऐसा कोई बड़ा तीर नहीं मारा है। हमने 200 के अंदर उनको आउट करके हम मैच जीते, ये 300 चेस कर गए। तो मैं समझता हूं कि ये बहुत ही जबरदस्त जो है मैच होगा पाकिस्तान और श्रीलंका को मंडे। और हम लोगों को चाहिए कि मतलब अगर पाकिस्तान की बैटिंग लाइनअप चल गई और हमारे बॉलर्स चल गए जिस तरह, तो हम इनको पकड़ सकते हैं। मगर सिकू भाई एक और बात बताएं, ये कल हुआ क्या है? पाकिस्तान की जो टीम थी, सारे कमेंटेटर्स हैरान थे कि भाई ये तो वो टीम ही नहीं लग रही जो भारत के खिलाफ मैच खेल रही थी। फील्डिंग पाकिस्तान की जबरदस्त, बॉलिंग जबरदस्त किस्म का डिसिप्लिन, अच्छे तरीके से बॉलर्स को सरफराज इस्तेमाल करते नजर आ रहे थे। जो टीम नजर आ रही थी भारत के खिलाफ कि यार ये तो वेस्ट इंडीज से भी बहुत बुरा खेल रही है, कल उसने नंबर 1 टीम को कन्विंसिंग अंदाज में हराया है। ये फील्डिंग अचानक कैसे इंप्रूव हो गई? बॉलिंग में कैसे अचानक इतना डिसिप्लिन आ गया? ना कैच छोड़ रहे थे, ना चौके दे रहे थे, बॉलिंग इतनी जबरदस्त करा रहे थे। ये कल क्या थी पाकिस्तान की टीम? देखिए, किसी की भी समझ में नहीं आ रही कि आखिर हुआ क्या कल। हम सब जो थे, हमें किसी को यकीन नहीं आ रहा था। मुझे लगता है कि जो पाकिस्तान की टीम जो भी टाकरा में जाती है तो हम फंस के रह जाते हैं, और जब भी कोई ऐसा नॉर्मल टीमों से मैच खेलते हैं तो हमारा कॉन्फिडेंस लेवल हाई होता है, हम बड़े कॉन्फिडेंस के साथ अंदर जाते हैं। तो कल हमारा जो पाकिस्तान का एक स्टाइल है कि अगर शुरू के अंदर वो परफॉर्म कर दें तो उनकी बॉडी लैंग्वेज चेंज हो जाती है, और इसी तरह कल उनकी बॉडी लैंग्वेज चेंज हुई है और कल उन्होंने बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस दे दी है। और काफी लोगों के जो गम थे थोड़ा कम हुए, और आज की हार से तो काफी हमारे जो पाकिस्तानी है उनको थोड़ा सा सुकून आ जाएगा। भारत हारा इसलिए आप कह रहे हैं अगर हमसे हारे तब ज्यादा सुकून आता है। मगर ये बताइएगा भाई कि एक जमाना था जब कहा जाता था कि जी पाकिस्तान की जो टीम है ना वो बड़ी अनप्रिडिक्टेबल है। अब मैं देख रहा था कि कुछ लोग ये तक कह रहे हैं कि पहले कहते थे कि जो इंग्लैंड का मौसम है उसे प्रिडिक्ट करना बड़ा मुश्किल है, लेकिन उससे भी ज्यादा मुश्किल है कल के मैच के बाद लोगों ने तबसरा दिया पाकिस्तान की टीम की परफॉर्मेंस को प्रिडिक्ट करना। मतलब एक जमाने में पहले भी कहा जाता था कि पाकिस्तान की टीम अनप्रिडिक्टेबल है, मगर उस वक्त ये अच्छा इससे लगता था सुन के कि 10 में से 6-7 मैच हम जीत जाते थे अनप्रिडिक्टेबल होने के बावजूद। मगर अब जब 10 में से 1-2 मैच जीतते हैं तो अनप्रिडिक्टेबल होना अच्छा नहीं लगता। अब तो कंसिस्टेंट होना बहुत ज्यादा अहम है। तो ये कंसिस्टेंसी कैसे आए? ये जो कल की परफॉर्मेंस थी, आपको लगता है कंसिस्टेंट रह सकती है?
صرف ہم نے اپنی کرکٹ کا پورا جو اسٹرکچر ہے اس کو چینج کرنا ہے. میں بار بار کہہ کے تھک گیا ہوں کہ جس طرح چیٹی صاحب نے پی ایس ایل بنایا, پی ایس ایل کو ایک برانڈ بنایا. تو میں نے چیٹی صاحب سے یہی بات کی تھی جب میری ان سے فون پہ بات ہوئی تھی کہ بھائی آپ اگر چیئرمین بنے تو آپ صرف ایک کام کر دیں, جو پاکستان کی جو ڈومیسٹک کرکٹ ہے اس کو بھی ایک برانڈ بنا دیں. آپ وہی کوشش جو آپ نے پی ایس ایل میں کی ہے, ڈومیسٹک کرکٹ کو آپ برانڈ بنا دیں گے, لوگ دلچسپی سے کھیلیں گے, لڑکے اچھا کھیلیں گے, وہاں سلیکٹرز جائیں, نئے لڑکوں کو چانس دیں. آپ کو ری ویمپ کرنا ہے T20 اور 50-50 میں سے پرانے بوڑھوں کو نکال کر آپ نے نئے لڑکوں کو لانا ہے. کل فخر زمان نے آپ کو بتا دیا کہ آپ کو دلیر ہونا ہے, آپ نے شارٹ کھیلنا چاہیں تو آپ کھیل سکتے ہیں, اتنا پھنس کے نہیں کھیل سکتے. ہمارے پرانے پلیئر سارے پھنس کر کھیل رہے تو وہ نوجوان لڑکا بہت زبردست کھیلا ہے. تو ہمیں اپنے نئے لڑکوں کو لانا ہے, ری ویمپ کرنا ہے. ڈومیسٹک کرکٹ 2 سال بعد ہم اپنے آپ سے پیروں پہ, یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں, اور میں ناظرین دیکھ بھی رہے ہیں ابھی ساتھ ساتھ کہ شری لنکا نے کھیلا کتنا زبردست ہے, کتنی پازیٹو آج کرکٹ کھیلی ہے بھارت کو ہرانے کے لیے. آپ مجھے یہ بتائیے گا سکھو بھائی کہ ایک زمانے میں ظاہر یہ تھا کہ جو وکٹیں ہوتی تھی, اور میں ون ڈے کی بات کر رہا ہوں, T20 بھی ہو رہا ہے, کہ ان میں سیم ہونا, سوئنگ ہونا, اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ ایسے ٹیکنیکلی ساؤنڈ کھلاڑی چاہیے ہوتے تھے. آپ کو لگتا ہے کہ اب جبکہ انگلینڈ تک میں 300 رنز بن رہا ہو, اچھے بالر جو سوئنگ سیم کرتے ان کو وہ نہ مل رہا ہو سوئنگ, تو پاور ہیٹر چاہیے پاکستان کو. کل بھی ہم نے دیکھا کہ ٹاپ پر کتنا زبردست فخر زمان نے پرفارمنس دی ہے. ایسے پاور ہیٹرز ہمیں 2-3 ٹیم میں چاہیے جو ٹیکنیکلی بے شک یوسف کے انضمام کے اور اس لیول کے نہ ہو, بٹ زبردست پاور ہیٹرز ہو. بالکل دیکھیں ہمیں ڈھونڈیں گے تو ہمیں مل جائیں گے پاور ہیٹر. مجھے اچھی طرح یاد ہے مرحوم حنیف محمد کہتے تھے کہ جب T20 کا میچ آتا ہے تو میں ٹی وی بند کر دیتا ہوں, مجھے یقین نہیں آتا کہ وہ لوگ کیسے بیٹنگ کر رہے ہیں, اس لیے کہ وہ ٹیکنیکلی بڑے ساؤنڈ تھے. ان کو ذہن میں گمان میں نہیں تھا کہ اس قسم کے شاٹ کھیلتے ہیں. مگر اب کرکٹ بدل گئی ہے, انوویشن آ گیا ہے, نئے لوگ آ گئے ہیں, نئے اسٹائل آ گیا ہے, نئے طریقے سے کرکٹ کھیلی جا رہی ہے. تو ہمیں وہ نئے لڑکوں ڈھونڈنے پڑیں گے, خاص طور پہ T20 اور یہ ون ڈے میچز کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو ایسی طرح کے پاور ہیٹرز ڈھونڈنے پڑیں گے. جتنے بھی یہ ہیٹرز ہیں آپ دیکھیں گے ٹیکنیکلی بہت سالڈ نہیں ہوتے, مگر تھوڑا بہت یہ روم دے کر کھیلتے ہیں, اور ان کا اپنا ایک اسٹائل ہوتا ہے, یہ آنکھوں کا کھیل ہوتا ہے. تو میرے خیال سے اگر ہم ڈھونڈیں گے تو ہمیں ڈومیسٹک کرکٹ میں لڑکے مل جائیں. مطلب میں ظاہر پورے پاکستان نے ہی دیکھا ہوگا پاکستان اور بھارت کا میچ, تو اس وقت جو ساتھ میں ویجولز چل رہے ہیں اس میں دیکھ رہے ہیں کہ انہی بالرز کو, جڈیجا سمجھ میں نہیں آ رہا تھا, میں نہ اسپن کر رہا تھا نہ کوئی بات تھی, اور کس طریقے سے مار رہے ہیں یہ سارے کے سارے سری لنکن کھلاڑی. یہ ناظرین کو نظر بھی آ رہا ہوگا. آپ یہ بتائیے گا کہ عام طور پر پاکستانی ٹیم میں ایسے کھلاڑی موجود ہے سکھو بھائی جنہوں نے 8 سال سے لے کے 17 سال سے کرکٹ کھیل رہے ہیں, اور اگر آپ ریکارڈ دیکھیں دنیا کا تو 8 سال سے 17 سال کا جو ٹائم ہے وہ لیجنڈز کو ملتا ہے کھیلنے کا. ہمارے یہاں موجود ہیں 200 250 ون ڈے کھیل دیے ہیں, اس کے باوجود یہ ونرز نہیں بنے ہیں. ان کے ریکارڈ پر کوئی نہ ان کا اسٹرائک ریٹ اچھا ہے نہ ان کا ایوریج اچھا ہے, پھر بھی ٹیم میں موجود ہیں, چاہے وہ حفیظ ہوں, چاہے احمد شہزاد ہوں, چاہے عمر اکمل ہوں. تو یہ کیا پوری ٹیم فلپ کر دیں, بدل دیں؟ انگلینڈ 2-3 سال پہلے انہی کرائسس کا شکار تھی. یہ الزام لگتا تھا کہ بھائی یہ 90 کی کرکٹ کھیل رہے ہیں, پوری ٹیم بدلی انہوں نے ون ڈے کے لیے, شروع میں کرائسس کا شکار ہوئے, اب ایسی بن گئی ہے کہ ہر میچ 300 کا ہے, ہر ایک کو ہرا رہے ہیں, زبردست ٹیم بن گئی ہے. یہ کرنا پڑے گا پاکستان کو. بالکل یہی کرنا پڑے گا. یہی بات میں ہر روز ہر پروگرام میں یہ کہتا ہوں کہ بھائی آپ نے اگر 250 میچ کھیلے تو دین یو مسٹ بی اے ونر. پاکستان کے لیے آپ کو میچ جتانے ہیں, آپ نے پاکستان کے جب میچ ہوتا ہے تو آپ کنٹرول کریں کھیل کو. مگر ہمارے یہاں یہ لڑکے جو ہیں 250 میچ والے, یہ 8 سال سے کرکٹ کھیل رہے ہیں, یہ جاتے ہیں اندر 30-40 رن کر کے فارغ ہو کے آ جاتے ہیں. تو ہمیں ان لڑکوں کو تبدیل کرنا پڑے گا, سوچ کو تبدیل کرنا پڑے گا. اس لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہمیں نئے لڑکے ڈھونڈ کے, جس طرح آپ نے انگلینڈ سے مثال دی ہے, ہم نے اپنی ٹیم بنانی ہے. ہم انشاءاللہ ودن اے ایئر اور 2 ٹیم بنا کے کھڑی کر دیں گے. پھر ہم انشاءاللہ پھر کھیلیں گے انڈیا سے, اور ہم انڈیا کو ہرا سکتے ہیں. آپ کے سامنے 300 رن پہ عام پڑ جاتے ہیں. کوئی ایسے مطلب پچھلی سیریز میں بھی انگلینڈ کے خلاف انہوں نے تینوں میچ میں 300 رن کھائے, بلکہ 350 رن کھائے. ایک اور پرابلم نظر آیا ہے ہمیں, اور وہ ہے کہ جو ٹاپ آرڈر ہے اس میں اگر شاٹ نہ لگ رہے ہوں تو یہ جو ہمارے کھلاڑی ہیں مڈل آرڈر تک بھی یہ اسٹرائک کو روٹیٹ نہیں کر پاتے ہیں, سنگل ڈبل والے لڑکے نہیں ہیں. تو کیا سرفراز کو اوپر آنا چاہیے؟ سرفراز میں یہ ایبلٹی ہے کہ وہ اسٹرائک کو روٹیٹ کر لیتا ہے. کیا حفیظ جس فارم میں ہے اگر اسے کھلا ہی رہے ہیں اور اس کو ایز اے بالر کھلانا ہے تو سرفراز سے نیچے کر دیں اس کو, ایسا کچھ کرنا چاہیے؟ دیکھیں سرفراز کو ایک دم سے اوپر لا کے ایک لڑکا تو پورا روٹیشن نہیں کر سکتا نا, ہر چیز کو وہ نہیں گھما سکتا. اس کی وہ چیز اچھی ہے. میرے خیال یہ تھا کہ آپ شعیب ملک کو اوپر لے جائیں. شعیب ملک جب بھی بیٹنگ کرنے آتے ہیں 25 اوور نکل چکے ہوتے ہیں, 25 اوور وہ 6 اوور لیتا ہے سیٹل ہونے میں, تو وہ ون ڈاؤن جائے. وہ ون ڈاؤن جائے گا تو اس سے یہ ہوگا کہ وہ اپنے 6 اوور لے, ٹائم لے, 6 اوور کے بعد وہ پورا کھیلے آخری تک جائے. اور بابر اعظم کو آپ 4 کرتے ہیں, 5ویں پہ شاید آپ چاہیں تو سرفراز کو لیں, 6 کے اوپر آپ حفیظ کو لیں, یا حفیظ کو
5 पेलियां, सरफराज को 6 पेलियां, इस तरह करके आप बैटिंग लाइनअप को थोड़ी सी नीचे कर देंगे और मलिक को इस्तेमाल करें। शोएब मलिक जो है अगर 250 मैच खेल चुका है और सिर्फ 25 ओवर खेलने आया, मतलब वो 25 ओवर के लिए तो नहीं है ना पाकिस्तान टीम में। अगर वो 250 मैच खेल चुका है तो उसको पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए। वन डाउन आए और शुरू से खेले और आखिरी तक जाए तो फिर तो फायदा है उसका, वरना तो उसको भी टीम से फारिग करें और नए लड़के ढूंढें। बहुत शुक्रिया सिकंदर बख्श साहब हमारे साथ मौजूद थे, इस वक्त बता रहे थे बड़े ही जबरदस्त अंदाज में श्रीलंका ने भारत को हराया है। भारत जो बड़ा कन्विंसिंग अंदाज में पाकिस्तान को हराकर आगे बढ़ रहा था। साउथ अफ्रीका से हार जाए बाहर, साउथ अफ्रीका भारत से हार जाए बाहर, पाकिस्तान श्रीलंका से हार जाए बाहर और श्रीलंका पाकिस्तान से हार जाए तो श्रीलंका बाहर। मुकम्मल तौर पर नॉकआउट ग्रुप है, जैसा कि हम बात कर रहे हैं। पाकिस्तान को श्रीलंका को हराना है, पॉजिटिव क्रिकेट खेलकर हराना है। जिस तरीके से श्रीलंका ने भारत को हराया है, कोई भी जब तक श्रीलंका बैटिंग करता रहा कोई लम्हा ऐसा नहीं था जिसमें नजर आ रहा हो कि श्रीलंका की जो टीम है वो यहां से कोलैप्स कर गई है। 2 रन आउट हैं इसमें, जो 3 खिलाड़ी गिरे उसमें जो 2 रन आउट हो गए और अपनी गलती की वजह से, उसके बावजूद कहीं भी ना रन रेट रुका, ना ऐसा लगा कि अब भारत की टीम डोमिनेट करने लगी है। मुकम्मल डोमिनेट कर लगा ही नहीं कि भारत वो टीम है जिसको हराना मुश्किल होगा। कुछ दिन पहले एनालिसिस किए जा रहे थे या श्रीलंका ऐसी टीम है जो आसानी से भारत से हार जाएगी, ये एनालिसिस किए जा रहे थे। भारत की बॉलिंग को मुकम्मल तौर पर चैलेंज किया और कन्विंसिंग अंदाज में बगैर क्लोज मैच खेले 322 रन का टोटल श्रीलंका ने चेज किया है और ग्रुप में पोजीशन बड़ी इंटरेस्टिंग हो गई है। तो हम एक ब्रेक लेते हैं, मजीद खबरों पर बात करेंगे।